अस्सलाम वालेकुम मेरे दोस्तों, मेरी बहनों और रोहेल वॉइस के साथियों। मैं हूं रोहेल खान और आप देख रहे हैं रोहेल वॉइस चैनल। मेरे मोहतरम अजीजों, आज इस वीडियो में हम वाक़या मलका बल्कीस और उसके तख्त के बारे में पढ़ेंगे। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम का दरबार लगा हुआ था। तमाम इंसान, चरिंद परिंद और जन्नात दरबार में हाजिर थे, मगर हुदहुद जो एक किस्म का परिंदा था वो गैर हाजिर था। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम को जब हुदहुद की गैर हाजिरी का पता चला तो आप सख्त नाराज हुए और फरमाया कि अगर हुदहुद ने अपनी गैर हाजिरी की कोई मुस्तनिद वजह न बताई तो मैं उसको सख्त सजा दूंगा और उसको ज़िबा कर दूंगा। इतने में हुदहुद हाजिर हुआ। आप अलैहिस्सलाम ने हुदहुद से फरमाया कि तुम कहां थे? तो हुदहुद ने आप अलैहिस्सलाम से फरमाया कि ए अल्लाह के नबी, मैंने एक ऐसी सल्तनत देखी है जहां एक मलका हुकूमत करती है और वहां के बाशिंदे सूरज और चांद की परस्तिश करते हैं और उनकी पूजा करते हैं। यूं तो सभी परिंदे हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के मस्खर और ताबे फरमान थे, लेकिन आपका हुदहुद आप अलैहिस्सलाम की फरमा बरदारी और खिदमत गुजारी में बहुत मशहूर था। इसी हुदहुद ने आप अलैहिस्सलाम को मुल्क सबा की मलका बल्कीस के बारे में खबर दी थी कि वो एक बहुत बड़े तख्त पर बैठकर सल्तनत करती है और बादशाहों के शायाना शान जो भी सरो सामान होता है वो सब कुछ उसके पास है, मगर वो और उसकी कौम सितारों की पूजा करती है, यानी सूरज और चांद को अपना खुदा मानकर उनकी इबादत करते हैं। इस खबर के बाद हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने बल्कीस के नाम जो खत इरसाल फरमाया उसको यही हुदहुद लेकर गया था। चुनांचे कुरान करीम का इरशाद है कि हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने फरमाया, तुम मेरा यह खत लेकर जाओ और उनके पास यह खत डालकर फिर उनसे अलग होकर तुम देखो कि वो क्या जवाब देते हैं। चुनांचे हुदहुद यह खत लेकर गया और मलका बल्कीस की गोद में उस खत को ऊपर से गिरा दिया। उस वक्त मलका बल्कीस ने अपने गिर्द इमरा और अरकान सल्तनत का मुजमा इकट्ठा किया। फिर खत को पढ़ा और अपने अराकीन से यह कहा, ए सरदारों, बेशक मेरी तरफ एक इज्जत वाला खत डाला गया है। बेशक वो सुलेमान अलैहिस्सलाम की तरफ से है और बेशक वो अल्लाह के नाम से है जो निहायत मेहरबान रहम वाला। और ये कि मुझ पर बुलंदी ना चाहो और गर्दन रखते मेरे हुजूर हाजिर हो जाओ। खत सुनाकर मलका बल्कीस ने अपनी सल्तनत के अमीरों और वजीरों से मशवरा किया तो उन लोगों ने अपनी ताकत और जंगी महारत का ऐलान और इजहार करके हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम से जंग का इरादा जाहिर किया। उस वक्त अक्लमंद मलका ने अपने अमीरों और वजीरों को समझाया कि जंग मुनासिब नहीं है, क्योंकि जंग से शहर वीरान हो जाते हैं और शहर के इज्जतदार बाशिंदे जलील और ख्वार हो जाएंगे। इसलिए मैं यह मुनासिब ख्याल करती हूं कि कुछ हदिया और तोहफे हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के पास भेज दूं कि हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम सिर्फ बादशाह हैं या अल्लाह अज़्वजल के नबी भी हैं। अगर वो नबी होंगे तो हरगिज मेरा हदिया कबूल नहीं करेंगे, बल्कि हम लोगों को अपने दीन में दाखिल होने का हुक्म देंगे। और अगर वो सिर्फ बादशाह होंगे तो मेरा हदिया कबूल करके नरम हो जाएंगे। चुनांचे मलका बल्कीस ने 500 गुलाम, 500 लोंडियां बेहतरीन लिबास और जेवरों से आरास्ता करके भेजे और उन लोगों के साथ साथ 500 सोने की ईंटें और बहुत से जवाहरात, मुश्को अंबर और एक जुड़ावताज बमा एक खत के अपने कासद के साथ भेजा। हुदहुद सब देखकर रवाना हो गया और हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के दरबार में आकर सब खबरें पहुंचा दी। चुनांचे मलका बल्कीस का कासद जब चंद दिनों के बाद
تمام سامانوں کو لے کر دربار میں حاضر ہوا تو حضرت سلیمان علیہ السلام نے غضبناک ہو کر قاصد سے فرمایا کیا مال سے میری مدد کرتے ہو؟ جو مجھے اللہ نے دیا وہ بہتر ہے اس سے جو تمہیں دیا، بلکہ تم اپنے تحفے پر خوش ہوتے ہو۔ پلٹ جاؤ ان کی طرف تو ضرور ہم ان پر وہ لشکر لائیں گے جن کی انہیں طاقت نہیں ہوگی، اور ضرور ہم ان کو اس شہر سے ذلیل کر کے نکال دیں گے یوں کہ وہ پست ہوں گے۔ ملکہ سبا کا شاہی تخت 80 گز لمبا اور 40 گز چوڑا تھا۔ یہ سونے چاندی اور طرح طرح کے جواہرات اور موتیوں سے آراستہ تھا۔ جب حضرت سلیمان علیہ السلام نے بلقیس کے قاصد اور اس کے ہدیہ اور تحائف کو ٹھکرا دیا اور اس کو یہ حکم نامہ بھیجا کہ وہ مسلمان ہو کر میرے دربار میں حاضر ہو جائے، تو آپ علیہ السلام کے دل میں یہ خواہش پیدا ہوئی کہ بلقیس کے یہاں آنے سے پہلے اس کا شاہی تخت بھی میرے دربار میں آ جائے۔ چنانچہ آپ علیہ السلام نے اپنے دربار میں درباریوں سے یہ فرمایا۔ سلیمان نے فرمایا، اے درباریوں، تم میں کون ہے کہ وہ اس کا خط میرے پاس لے آئے قبل اس کے کہ وہ میرے حضور متی ہو کر حاضر ہوں؟ ایک بڑا جن بولا، وہ تخت حضور میں حاضر کر دوں گا قبل اس کے کہ حضور کا اجلاس برخاست ہو جائے، اور میں بے شک اس پر قوت والا امانت دار ہوں۔ جن کا بیان سن کر حضرت سلیمان علیہ السلام نے فرمایا کہ میں یہ چاہتا ہوں کہ اس سے بھی جلد وہ تخت میرے دربار میں آ جائے۔ یہ سن کر آپ علیہ السلام کے وزیر حضرت آصف بن برخیہ رضی اللہ عنہ نے، جو اس میں اعظم جانتے تھے اور ایک با کرامت ولی تھے، انہوں نے حضرت سلیمان علیہ السلام سے عرض کیا جیسا کہ قرآن مجید میں ہے۔ اس نے عرض کی، جس کے پاس کتاب کا علم تھا کہ حضور میں حاضر کر دوں گا ایک پل مارنے سے پہلے۔ چنانچہ حضرت آصف بن برخیہ نے روحانی قوت سے ملکہ بلقیس کے تخت کو ملکہ سبا سے بیت المقدس تک حضرت سلیمان علیہ السلام کے محل میں کھینچ لیا، اور وہ تخت زمین کے نیچے نیچے چل کر لمحہ بھر میں ایک دم حضرت سلیمان علیہ السلام کی کرسی کے قریب نمودار ہو گیا۔ تخت کو دیکھ کر حضرت سلیمان علیہ السلام نے یہ کہا، یہ میرے رب کے فضل سے ہے تاکہ مجھے آزمائے کہ میں شکر کرتا ہوں یا نہ شکری، اور جو شکر کرے وہ اپنے بھلے کو شکر کرتا ہے، اور جو نہ شکری کرے تو میرا رب بے پرواہ ہے، سب خوبیوں والا۔ چنانچہ اس کے بعد جب قاصد نے واپس آ کر ملکہ بلقیس کو سارا ماجرا سنایا تو بلقیس حضرت سلیمان علیہ السلام کے دربار میں حاضر ہو گئی، اور حضرت سلیمان علیہ السلام کا دربار اور یہاں کے عجائبات دیکھ کر اس کو یقین آ گیا کہ حضرت سلیمان علیہ السلام اللہ عز و جل کے نبی برحق ہیں، اور ان کی سلطنت اللہ ہی کی طرف سے ہے۔ چنانچہ حضرت سلیمان علیہ السلام نے بلقیس کو اپنے دین کی طرف دعوت دی تو ملکہ بلقیس نے نہایت ہی اخلاص کے ساتھ اسلام قبول کر لیا۔ پھر حضرت سلیمان علیہ السلام نے ملکہ بلقیس سے نکاح کر کے اس کو اپنے محل میں رکھ لیا۔ اس سلسلے میں ہدہد نے جو کارنامے انجام دیے وہ بلا شبہ عجائبات عالم میں سے ہیں، جو یقیناً حضرت سلیمان علیہ السلام کے معجزات میں سے ہیں۔ میرے محترم عزیزو، میں امید کرتا ہوں کہ ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی۔ مزید ایسی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، اور دن کی تازہ ترین اپڈیٹس کے لیے چینل پر موجود گھنٹی کے بٹن کو دبا دیں تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ تک پہنچے۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، زندگی رہی تو اگلی بار ایک اور ویڈیو لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا۔ تب تک کے لیے خدا حافظ۔ اللہ پاک آپ سب کا حافظ و نگہبان۔ وعلیکم السلام۔